आप देख रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन। अगर आपको हमारी ये एपिसोड पसंद आए तो हमारे चैनल ड्रामा सीरीज़ को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करें। नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। आप उसको वॉच एंड लिस्टन करते रहें और देखते रहें हमारे इस ड्रामा को। माँ बेगम जो होती है ना, वो बड़ी मक्कार होती है, क्योंकि वो मीरब का साथ छोड़ चुकी होती है, क्योंकि उसे पता होता है कि मीरब अब इस घर में नहीं आएगी। ठीक है, वो पता नहीं किसके, माँ बेगम का और सारे घर वालों का यही ख्याल होता है कि मीरब जो है वो रहेल के साथ भाग गई है, मुर्सम खान को बदनामी का दाग देकर चली गई है। ठीक है, लेकिन मीरब का सखा वाला जो होता है ना, वो कास्ट ठीक अपना वह सखा वालद जो होता है ना, वो आता है और आकर कहता है कि आपको शर्म आनी चाहिए कि आप मेरी बेटी पर बहतान लगा रहे हैं। ठीक है, मेरी बेटी हरगिज़ ऐसी नहीं है, ना वो ऐसी हरकत कर सकती है, आपको शर्म आनी चाहिए। आप उसके ऊपर बहतान, तरह तरह की बहतान दराजियाँ कर रहे हैं, उसके ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हैं, लेकिन वह ऐसी हरगिज़ नहीं है। माँ बेगम जब भी ये बात सुनती है तो अपना मुँह जो है ना, आँखें बंद कर लेती है, ताकि उसको पता चले कि मुझे तुम्हारी बातों का कोई असर नहीं होता। ठीक है, तो मैं तुम्हें इसलिए बता रही हूँ। माँ बेगम जो होती है ना, वो मुकम्मल तौर अनवर को जो है ना, वो जवाब देना चाहती है। ठीक है, अनवर की बात नहीं सुनना चाहती, क्योंकि माँ बेगम के नज़दीक जो होती है ना, मीरब वो इस घर से भाग गई है। ठीक है, इस घर के साथ, इस ख़ानदान के साथ बेवफाई करके गई है। इसी वजह से माँ बेगम अनवर की कोई भी बात नहीं सुनना चाहते। उल्टा अनवर के ख़िलाफ़ जो होती है ना, वो बोलती है, कहती बस बस करो अनवर, मुझे पता है कि तुम्हारी बेटी जितनी साफ़ और शफाफ है। ठीक है, अगर वो इतनी साफ़ और शफाफ होती तो कभी भी मुर्सम खान को छोड़ के न जाती, अभी इसी घर में बसती और इसी घर में रहती। तो अनवर जो होता है ना, उसको पता होता है कि उसकी बेटी सच्ची है। अनवर बेचारा रो रो कर अपनी बेटी की जो है ना, सच्चाई की जो है ना, बातें करता है, लेकिन अनवर की कोई भी बात उनके कानों के ऊपर नहीं रेंगती, ना ही कोई भी बात उनकी अच्छी लगती है अनवर की। वो अपनी मनमानी करना चाहते हैं और अनवर को कुछ भी नहीं जानते। ठीक है, उस घर में मुर्सम खान का राज चलता है, माँ बेगम का। अनवर जो होता है ना, वो मुर्सम खान का चचा होता है, लेकिन कोई भी बात उसकी नहीं मानी जाती। माँ बेगम जो होती है ना, वो शदीद गुस्से में आती है। तो अनवर कहता है कि आपको शर्म आनी चाहिए माँ बेगम कि आप मेरी बेटी पर इल्ज़ाम लगा रही हैं। अगर वो ऐसी होती तो आज की ना भाग जाती, जब आपने मुर्सम खान के साथ उसकी शादी की थी तब की भाग जाती। मौसम खान जो होता है ना, वो ये बातें सुन रहा होता है, लेकिन वो खामोश खड़ा रहता है, क्योंकि उसको माँ बेगम का भी डर होता है और ऊपर से अनवर चचा का भी। इसीलिए वो कोई भी बात जो है वो नहीं करना चाहता और ना ही कोई भी बात को दोहराना चाहता है, क्योंकि वो ये चाहता है कि खामोशी के साथ मामला खुश सलूबी के साथ निबट जाए। लेकिन अनवर चचा जो होता है ना, वो उनको उनका हाल बता रहा होता है कि तुम लोगों का क्या हाल है और क्या हशर है, शर्म आनी चाहिए तुम लोगों को। तो मुर्सम खान जो होता है ना, ज़र्रा बज़र्रा हर एक बात जो है वो नोट कर रहा होता है और उसकी हर एक बात को सुन रहा होता है। मुर्सम खान कोई भी बात उसके सामने नहीं करना चाहता, क्योंकि वो मुर्सम खान का चाचा है, इसलिए मुर्सम खान जो होता है ना, उसकी बातें सुन रहा होता है। ज़ाहिर सी बात है, सुननी भी चाहिए। हया की और मुर्सम खान की शादी की तैयारियां चल रही होती हैं, पहले तो उनकी मंगनी करने के लिए चल रही होती हैं। ठीक है, तो हया भी साथ बैठी होती है, मुर्सम खान खड़ा हो जाता है, उसका चाचा बता रहा होता है, एन उस वक़्त जब उसकी हया की मंगनी हो रही होती है। ठीक है, तो सारे लोग बड़े परेशान होते हैं इस हवाले से। तो अनवर कहता है कि मुर्सम खान, तुम्हें शर्म आनी चाहिए कि तुम अपनी बीवी को छोड़कर, जिसको तलाश करने की बजाय, ढूंढने की बजाय, तुमने इसके साथ मंगनी का डोंग जो है ना रचाना शुरू कर दिया है। बख्तू जो होता है ना, वो बड़ा परेशान होता है अपने मालिक की वजह से कि मेरा मालिक हंसता खेलता था, तो अब किन कामों में पड़ चुका है। तो बख्तू बेचारा अब क्या करे। ठीक है, बख्तू के हाथ में कोई भी बात नहीं होती, बात तो सारी मुर्सम खान के हाथ में होती है, जिसको वो दोहराना चाहे तो दोहरा सकता है। लेकिन मुर्सम खान जो होता है, वो कोई भी बात जो है ना तो दोहराना चाहता है और ना ही इनके साथ करना चाहता है। दूसरी तरफ अनवर जो होता है ना, रो रो कर अपनी बेटी की सच्चाई बयान कर रहा होता है, लेकिन उसकी सच्चाई बेमानी होती है, बेफ़ायदा होती है। कोई भी उसकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं होता। सारे यही शक करते हैं कि वो रोहेल के साथ भाग गई है, वो वापस नहीं आएगी। अनवर कहता है कि मेरी बेटी भागी नहीं है, वो शरीफ है, वो ऐसी नहीं है। ठीक है, हालांकि तो अनवर ने तो बचपन से ही अपनी बेटी को वकास के हवाले कर दिया था, उसे घर से निकाल दिया था, कहता था वकास तुम इसे ले जाओ, मैं इसे रखना नहीं चाहता। ठीक है, तो जब बड़ी हो जाएगी तो फिर तुम दे देना। मुर्सम खान जो होता है, वो भी बड़ा परेशान हो जाता है अपनी बेगम के हवाले से, क्योंकि बख्तू ने उसे बताया होता है कि मालिक अब अपनी बेगम को ढूंढे ना कि इनकी बातों में आए। ठीक है, मीरब बीवी बहुत अच्छी हैं, तो आप उनको जैसे भी हो उनको ढूंढ के लाएं। मुर्सम खान के दिल में अभी भी इश्क की रम्ज़ बाकी होती है, जिसको वो किसी न किसी तरह हासिल करना चाहता है, लेकिन क्या करे, अभी इनकी बातें जो है वो मुकम्मल हो तो फिर ही वो किसी की बात सुने। ठीक है, मुर्सम खान बेचारा परेशान हो जाता है कि अब इसका मैं क्या सल्यूशन निकालूं, मेरे पास इसका कोई हल नहीं है। बख्तू तुम ही बताओ कि मैं क्या करूं। बख्तू कहता है कि मालिक, मैं कुछ दिनों से आपको बहुत ज़्यादा परेशान देख रहा हूं। मैं ये जानना चाहता हूं कि आपकी परेशानी की वजह क्या है, आप इतना परेशान क्यों रहते हैं। तो बख्तू जो होता है ना, वो अपने मालिक से जब सवाल जवाब करता है, तो मुर्सम खान उसको कहता है, बख्तू मेरी परेशानी की वजह मीरब है,
جو کہ مجھے نہیں مل رہی اور مجھے ہر صورت اسے حاصل کرنا ہے، اسے ڈھونڈنا ہے۔ تو بختو کہتا مالک میں آپ کے ساتھ ہوں، دن چاہے رات ہو، جو کچھ مرضی ہو، جیسے آپ مجھے بلائیں گے میں حاضر ہوں، ٹھیک ہے۔ آپ نکلے تو صحیح، آپ تو نکل ہی نہیں رہے۔ تو مرسم خان کہتا یہی تو مسئلہ ہے، اگر اس کا پتہ چلے تو پھر ہی نکلوں، کہاں گئی ہے، زمین کھا گئی یا آسمان نکل گیا، مجھے نہیں پتہ چل رہا۔ دوسری طرف ماں بیگم کہتی ہے کہ وہ ہو خدایا مسیح، بہت مشکل سے جو ہے نا انور کی باتوں نے میری جان چھوڑی۔ انور تو ایسے بات کر رہا تھا کہ جیسے اس کی بیٹی عرشوں سے اتری ہو، ٹھیک ہے۔ تو پتہ ہے، سب کو پتہ ہے، سارے زمانے کو پتہ ہے کہ وہ بھاگ گئی ہے، پھر بھی اپنی بیٹی کی صفائی پہ صفائی دیے جا رہا ہے۔ تو ماں بیگم جو ہوتی ہے اس کو اس کی صفائی جو ہے نا اپنا انور چچا کی صفائی پیش کرنا اچھا نہیں لگتا، تو وہ باتوں کے اوپر سے باتیں بنا رہی ہوتی ہیں کہ ایسے ہو گیا تو ایسے ہو گیا۔ ماں بیگم جب گھر آتی ہیں تو آ کر پھر بھی ایک مرتبہ میرب کے بارے میں سوچ رہی ہوتی ہیں کہ ظاہر سی بات ہے کہ اچھی تھی، ٹھیک ہے، میرب نے کبھی بھی ماں بیگم کے ساتھ کوئی برا نہیں کیا ہوتا۔ تو ماں بیگم جو ہے نا سوچ رہی تھی کہ اپنا وہ پتہ نہیں کدھر چلی گئی ہے، ٹھیک ہے، تو مجھے اس کی ٹینشن ہے۔ میں تو کہتی ہوں موسم خان اسے ہی ڈھونڈ لائے، ٹھیک ہے۔ حیا جو ہے نا یہ تو بس مکار ہے، اپنی شادی رچانا چاہتی ہے اور اس کے علاوہ حیا کچھ بھی نہیں کرنا چاہتی۔ تو ماں بیگم جو ہوتی ہے نا وہ بڑی پریشان ہوتی ہے، شادی کے منگنی کے جتنے بھی ارینجمنٹس ہوتے ہیں وہ وہاں کے وہاں درے رہ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہاں سے نکل جاتا ہے مرسم خان کا چاچا جو ہوتا ہے نا، وہ وہاں سے نکل جاتا ہے، کیونکہ اب وہ اور زیادہ دیر وہاں پہ رکنا نہیں چاہتا اور نہ ہی ان کے پاس بیٹھنا چاہتا ہے، نہ ان کی وہ بات سننا چاہتا ہے، کیونکہ اب اسے اور کوئی بھی چیز نہیں چاہیے اور نہ ہی وہ کوئی چیز حاصل کرنا چاہتا ہے، وہ تو بس ان کے مکروہ چہرے دیکھنا چاہتا تھا۔ ماں بیگم جو ہوتی ہے وہ کہتی کہ آپ منگنی کی رسم شروع کریں، ٹھیک ہے۔ تو منگنی کی رسم جو ہے نا وہ شروع ہونے جا رہی ہوتی ہے، تو پھر بھی مرسم خان روک دیتا ہے۔ مرسم خان کے اندر میرب کا عشق جو ہوتا ہے نا ایک بار پھر سے ابالے مارتا ہے، تو وہ یہ نا ان کو روک دیتا ہے اور کہتا ہے ایک منٹ رک جائیں، میری بات سنیں، ٹھیک ہے۔ تو سب رک جاتے ہیں اور مرسم خان کی بات سننے کو ترجیح دیتے ہیں کہ دیکھ لیتے ہیں خان کی بات سن کے کہ کیا اثر ہوتا ہے اور کیا نہیں۔ ماں بیگم جو ہوتی ہے نا بہت زیادہ پریشان ہوتی ہیں، اور کھانا کھانے کے ٹائم بھی اب میرب کے خیال آ رہے ہوتے ہیں، ظاہر سی بات ہے ایک اچھے دن گزرے ہوتے ہیں میرب کے ساتھ، اور میرب ایک اچھی لڑکی ہوتی ہے، اس نے اچھے طریقے سے ماں بیگم کو رکھا ہوتا ہے، ماں بیگم کی باتوں کا برا نہیں مناتی تھی، ٹھیک ہے، ہر ایک بات مانتی تھی۔ ماں بیگم انہی خیالوں میں گم ہوتی ہے کہ اب میں میرب کو کہاں سے ڈھونڈ کر لاؤں، مجھے وہ جگہ نصیب نہیں ہو رہی کہ میں میرب کو ڈھونڈ کے لاؤں یا کچھ کروں، ٹھیک ہے۔ تو دوسری طرح حیا جو ہوتی ہے نا جب اس کی منگنی ٹوٹتی ہے تو وہ رونا شروع کر دیتی ہے، ہر ایک چیز کو ریزہ ریزہ کرنا شروع کر دیتی ہے، اب یہاں تک کہ اپنی انگلی سے انگوٹھی بھی نکال کر پھینک دیتی ہے، کیونکہ اس کی منگنی جو ہوتی ہے نا وہ ٹوٹ چکی ہوتی ہے، ابھی منگنی نہیں ہوئی ہوتی، شاید اس وجہ سے وہ بہت زیادہ ناراض ہوتی ہے۔ پہلے تو وہ بڑی تیار شیار ہو کے گئی ہوتی ہے وہاں پہ کہ میں دیکھتی ہوں کہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں، ٹھیک ہے، لیکن جب اس کی منگنی ٹوٹتی ہے تو وہ بہت زیادہ اپسیٹ سی ہو جاتی ہے کہ اس کا میں کیا حل نکالوں، ٹھیک ہے، مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ تو اس کا اب کوئی بھی حل نہیں ہے، اس کا حل یہی ہے کہ وہ اب خاموشی کے ساتھ بیٹھ جائے اور کوئی بھی بات نہ کرے۔ مرسم خان جو ہوتا ہے نا وہ بڑا بیچارہ پریشان ہوتا ہے، ایک تو اس کو ماں بیگم کی باتیں سننے سے مل رہی ہوتی ہیں، دوسری طرف انور چچا جو ہوتے ہیں نا وہ اس کو خوب باتیں سنا رہے ہوتے ہیں، ظاہر سی بات ہے باتیں تو وہ سنائیں گے ہی، کیونکہ ان کے ساتھ کون سا کوئی اچھا ہوا ہے، اسی وجہ سے تو وہ ان کو باتیں سنا رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو شاید وہ اسی لیے بیچارہ چپ کر کے بیٹھا ہوتا ہے کہ میں نا کوئی نہ کوئی حل اس کا نکال ہی لوں، ٹھیک ہے، پھر ہی میں ان سے بات کرتا ہوں، اگر میں نے کوئی اور الٹی سیدھی بات کر دی تو کوئی نہ کوئی سلوشن جو ہے نا وہ میرے متھے ڈل جائے گا، ٹھیک ہے۔ حیا پہلے تو بڑی خوش ہوتی ہے جب تیار ہو کر اندر بیٹھی ہوتی ہے، جب اس کی شادی ہونے والی ہوتی ہے، یعنی کہ منگنی کی تقریب ہونے والی ہوتی ہے، تو جیسے وہ تقریب سے انکار ہو جاتا ہے، تقریب وغیرہ ختم ہو جاتی ہے، تو مرسم خان کمرے میں آتا ہے، حیا بڑی خوش ہوتی ہے، تو حیا دیکھ لیتی مرسم خان کو کہ میری اب اس کے ساتھ منگنی ہونے جا رہی ہے، تو مرسم خان بڑے ریلیکس موڈ میں ہوتا ہے، بعد میں حیا بھی بڑے ریلیکس موڈ میں ہوتی ہے، اس کو یہ ہوتا ہے کہ بس میری منگنی اب جو ہے نا وہ سمجھ لیں کہ دائیں ہاتھ پہ پڑی ہے کہ جب میں حکم دوں گی تو ہو جائے گی، یعنی کہ اپنے آپ کو نا کچھ ثابت کروانا چاہتی ہے کہ مجھے میری منگنی جو ہے نا ہونے والی ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کو نہیں پتہ کہ اب کام کیا ہونے والا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ تو چاہتی تھی جو بھی بات ہو وہ ہونے والی نہیں ہوتی، کیونکہ وہ جس قاعدے قانون میں پھر رہی ہوتی ہے تو وہ کسی بھی صورت یہ بات نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، وہ بات تو ایسے ہی ہے کہ بس جیسے سمجھ لیں کہ کچھ نہ ہو گیا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری طرف جو دوست ہوتی ہے نا میرب کی، وہ آ کر بتا دیتی ہے مرسم خان کو کہ میرب کسی کے ساتھ نہیں بھاگی، نہ روہیل کے ساتھ نہ کسی کے ساتھ، روہیل جو ہے وہ دبئی چلا گیا ہے اسی وقت سے جب تم نے اس کے گھر گنڈے بھجوائے تھے، میرب کا ابھی تک مجھے عطا پتہ نہیں ہے، وہ کسی کے گھر میں رہ رہی ہے، مجھے اتنی انفارمیشن ملی تھی۔ جب یہ بات حیا سنتی ہے تو حیا کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ میرب اب دوبارہ اس گھر میں پھر نہ آ جائے، ٹھیک ہے۔ حیا جو ہوتی ہے میرب سے ایسے ڈرتی ہے جیسے سانپ سے بچھو ڈرتا ہے، ٹھیک ہے۔
نیرو کو بہت زیادہ ایشو ہوتا ہے، ملثم خان کو اپنے چچا کی بات یاد آ رہی ہوتی ہے۔